अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दलीप। सुप्रीम कोर्ट में आज दो तीन बड़ी ड्रामाई तब्दीलियां हुई और उसके बाद ऐसे लगा कि जैसे सब कुछ बदल कर रह गया और उमर अता बंदयाल साहब ने अब बेंच तोड़ दिया है। लोगों ने ये सोचना शुरू कर दिया कि जैसे अब जो कल का केस है वो आज लगना था, या आज उमर अता बंदयाल साहब अपने जो इलेक्शन के जो मौक़िफ़ है उससे पीछे हट गए। हकायक क्या है, चीफ जस्टिस साहब का मौक़िफ़ इसके ऊपर क्या है और हुआ क्या क्या सुप्रीम कोर्ट में जिससे इतनी ज्यादा एक हाइप क्रिएट हो गई, अचानक बेंच टूटा और पूरी कौम जो है वो जिसे लगता है सकते में आ गई। पहले तो मैं आपको डिटेल्स बताता हूँ कि आज हुआ क्या। आज जो कमरा अदालत नंबर 1 है जिसमें चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब बैठते हैं, और उमर अता बंदयाल साहब के साथ जस्टिस आज के इस बेंच में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब थे, और उनके साथ साथ भी फिर जस्टिस जो अतर मिनल्ला साहब हैं। ये तीन जो मुअज़्ज़ज़ जज हैं, इन तीन जजेस ने 12 केसेस को आज सुनना था। आज के ये जो बेंच है इसको अचानक से इसका जो है वो रोस्टर जारी हुआ, और इस रोस्टर के बाद जो सूरत हाल थी उसने एकदम हंगामा पकड़ लिया कि बेंच जो है वो टूट गया। खबरें बहुत ज्यादा गर्दिश करने लगी कि क्या हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऐसा। और अब मैं आपको बताऊं कि जो 12 मुकदमात थे वो बिल्कुल रूटीन के 12 मुकदमात थे। उनकी फहरिस्त मैंने पढ़ी और उसकी जो काज लिस्ट जो मनसूख हुई, तो मनसूख हुई के बाद फौरी एक दूसरी जो काज लिस्ट है वो भी मनसूख हुई। अच्छा, जो उमर अता बंदयाल साहब हैं, उमर अता बंदयाल साहब के साथ जस्टिस जमाल खान और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने 12 रूटीन के मुकदमात सुनने थे। जो आम मसाइल होते हैं, आम शहरियों के मसाइल होते हैं, कुछ सरकारी नौयत के मसाइल थे उसमें। तो अचानक जो है वो उसका रोस्टर नोटिफिकेशन आया पीआरओ की जानिब से कि वो जो बेंच है वो तब्दील हो रहा है। और फिर उसके बाद उसके कुछ देर बाद ही जो दूसरा बेंच था, दूसरा बेंच जिसमें सरदार तारक वहीद साहब थे और जस्टिस शाहिद वहीद, तारक मसूद साहब और शाहिद वहीद साहब जो थे, इन्होंने अभी कुछ रूटीन के केसेस की समाअत करनी थी। ये दूसरा बेंच भी टूट गया। अच्छा, अब उमूमन होता ही है कि जब एक चीफ जस्टिस साहब का जो कमरा है वो कमरा नंबर 1 है, अगर चीफ जस्टिस साहब का कोई बेंच अवेलेबल नहीं होता या वो खुद अवेलेबल नहीं होते, तो फिर उनके बाद जो बाकी जो सीनियर 3 जजेस होते हैं, सम टाइम ऐसा होता है कि वो बेंच 1 में बैठते हैं, वो केसेस को टेकअप करते हैं। तो आज ऐसा भी नहीं था। जो चीफ जस्टिस साहब का जो रूम था, जो बेंच जो कमरा नंबर 1 था जिसको हम हमेशा रिपोर्ट करते हैं कमरा नंबर 1 से, वो पीछे से जो है वो बंद था। तो अब लोगों ने इसके ऊपर अफवाहें घड़ना शुरू कर दी। अच्छा, इसके बाद एक और बड़ी जो जो हैरान कुन जो तब्दीली हुई वो क्या थी कि हम जो बाकी रूम्स थे उनका पता किया तो पता चला कि कोर्ट रूम नंबर 3 में जो एक बेंच है वो समाअत कर रहा है। बेंच 2 भी समाअत कर रहा है जिसमें सरदार जस्टिस इजाजुल हसन और जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, और फिर बेंच 3 में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस आयशा मलिक समाअत कर रही हैं, और बेंच 4 में जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर साहब जो है वो समाअत कर रहे हैं। अच्छा, बेंच नंबर 2 में जब बेंच दोबारा बना तो उसमें भी क्या हुआ, जैसे इजाजुल हसन और जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो है वो भी अपने वक्त से पहले उठकर चले गए। तो और ज्यादा जो है वो सवालात खड़े हो गए कि यार ये क्या हो गया है, कि आया कहीं ऐसा तो नहीं है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो है वो बेक कर गए, या कोई इलेक्शन का मामला था, या कोई इन्फ्लुएंस हो गया अदालत के ऊपर। सूरत हाल जो है वो एकदम जो है वो तब्दील होना शुरू हो गई। अब इसके बाद हमने मालूम करना शुरू किया कि आखिर क्या हुआ कि चीफ जस्टिस साहब का जो बेंच था वो भी डिलिस्ट हो गया। तो ये इस तरह की सूरत हाल, जो इस तरह की खबरें जो है वो चलने लगी कि गालिबन शायद ऐसा हुआ है कि जो अभी हुकूमत ने एक एक्ट बनाया था, उस एक्ट को बुनियाद बनाकर काजी फाइज ईसा साहब ने जो है वो बेंच तोड़ दिए, और जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब के साथ मिलकर। चूंकि आपको पता है कि कल से ये खबरें चल रही थी कि जब से वो एक्ट पास हुआ है, प्रपोज्ड एक्ट, जिसको अब इन्होंने कानून की शक्ल दी हुई है, जिसको ये कानून मान रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट उसको प्रपोज्ड एक्ट बोल रही है। तो ये इनका मानना था कि जो प्रपोज्ड एक्ट है उसको बुनियाद बनाकर अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब जो है वो अब बेंचेस की तश्कील करेंगे। उनके पास अब चला जाएगा इख्तियार, और उमर अता बंदयाल साहब एक तरफ होंगे चूंकि 3 मेंबर कमेटी होगी, और उसके बाद जो 2 फरीक या 2 मेंबर किसी एक चीज के ऊपर मुत्तफिक होंगे तो वो फैसला हतमी होगा। तो इसलिए अब जो बेंचेस की तश्कील का मामला है वो भी उस कमेटी को दे दिया गया है। तो अब ये भी बात चल रही थी कि जो कमेटी है अब ये उसने कर दिया है, ये सब कुछ तब्दील हो गया, और अब
جو الیکشن کے معاملات ہوں گے وہ بھی کسی اور بینچ کے پاس، تو اس طرح کی چیزیں تھی. اب چونکہ ظاہر ہے جو وہ بینچ 1 تھا جب وہ ٹوٹا تو اس کا ڈی لسٹ ہوا جب اچانک سے، تو اس کے سامنے جو تمام مقدمات تھے ان کو بھی ڈی لسٹ کر دیا گیا، اور اس کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ باضابطہ رجسٹرار آفس سے جو ہے وہ جاری ہوا. اور پھر یہ بھی معلوم کیا کہ جو 12 مقدمات ہیں ان کے اندر کوئی ایسی چیز تھی کہ ان کی وجہ سے ہوا، وہ بھی سامنے نہیں آ رہی. تو پھر بھائی جب پتہ چلا کہ اصل وجہ کیا ہے کہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اتنی سی بات تھی. جب ان کے آفس سے معلوم کیا گیا، پتہ چلا ان کی جو طبیعت ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ان کی اویلیبلٹی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ جو مقدمات تھے وہ ڈی لسٹ کیے گئے. اور جو ڈاکٹر ہیں وہ خود عمر عطا بندیال صاحب کی رہائش گاہ کے اوپر گئے ججز کالونی میں، سپریم کورٹ کے ساتھ ہی ملکہ، تو وہاں پہ ان کا جو ہے وہ معائنہ بھی ہوا ہے. تو اس سے یہ پرسیو کر لینا کہ جیسے عمر عطا بندیال صاحب جو ہے وہ غالباً آئے نہیں ہے اور وہ انہوں نے مقدمات سے جان چھڑا لی ہے، تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال تھی. اب میں آپ کو بتاؤں وہ جو 12 کے 12 مقدمات ہیں ان میں ایک مقدمہ جو ہے وہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا ہے، نیب کا ہے، یا پھر جو سرکاری ریکارڈ کا ایک معاملہ ہے، پھر ایک عام شہری کا کاشف ہے اس کا معاملہ ہے، پھر چیئرمین نیب کا معاملہ ہے، پھر چیئرمین نیب کا معاملہ ہے، پھر ایک احساس ٹرسٹ کا معاملہ ہے، پھر فرحان احمد ہے کوئی ان کا معاملہ ہے. یہ عام مقدمات تھے. اب کوئی عام انسان بھی اگر ان کو پڑھے گا، اس کاز جس کو پڑھے گا، تو وہ کبھی بھی یہ بات نہیں سوچے گا کہ یار اس کاز جس کی وجہ سے یا اس میں کوئی اتنا بڑا کوئی اہم ترین کیس ہوا ہوگا جس کی وجہ سے یہ سب کچھ منسوخ ہو گیا. تو یہ روٹین کی بات ہے. یہ اس میں اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کرنا کہ عمر عطا بندیال صاحب الیکشن سے پیچھے ہٹ گئے، یہ ناقابل فہم ہے. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہر طرف سے حملے ہو رہے ہیں، اٹیکس ہو رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. دباؤ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پریشان کیا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہے، آڈیوز لائی جا رہی ہیں، اور کچھ آڈیوز ایسی ہیں جو ابھی تک ریلیز نہیں ہوئی ہیں. میں آپ کو پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں، کچھ آڈیو ایسی ہیں جو ابھی تک ریلیز نہیں ہوئی اور وہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ہم ریلیز کر دیں گے. اور وہ آڈیوز ثاقب نثار صاحب کی اور ایک اور سٹنگ جج کی ہیں، تو وہ بھی عمر عطا بندیال صاحب کے حوالے سے بھی ان کو پیش بھی کیا گیا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی وہ مرد بحران جو ہے وہ ڈٹا ہوا ہے. اس نے کہا کہ الیکشنز کے مطالبے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا. ہاں یہ ٹیکنیکل پوائنٹ ضرور ہے جی، آپ سب لوگوں کو سمجھنا ہوگا، کیونکہ پیسے ابھی تک الیکشن کمیشن کو نہیں پہنچے. تو جو تیاری انہوں نے اب سے 10 15 20 دن پہلے کرنی تھی، وہ اب اگر پیسے ان کو ملیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی وہ تاخیر ہوگی، وہ ایک ٹیکنیکل جواز بنا سکتا ہے الیکشن کمیشن. باقی آپ سوچتے ہیں اگر آئینی طور پہ یا دونوں ددکار سے یا کسی پریشر میں آ کر وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں گے، وہ اس سے پیچھے ہٹیں گے، تو آئی ڈونٹ تھنک سو. ایسا نہیں ہونے جا رہا، کیونکہ جس سٹیج کے اوپر چیزیں اس وقت چلی گئی ہیں وہاں سے ان کو ریورس کرنا یا ان کو انڈو کرنا یا اپنا آرڈر واپس لینا، یہ سمجھ میں نہیں آتا، یہ پاسبل نہیں ہے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.